अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दुनिया के साथ। मैं हूं आपके साथ आपके मेज़बान आसमा इकबाल। नाज़रीन, आज हम सबसे पहले बात करने जा रहे हैं शंघाई ताउन तंजीम की, जिसका 23वां सरबराही इजलास भारत की मेज़बानी में मुनक्किद हुआ। इस इजलास में अफगानिस्तान की सूरत हाल, दहशतगर्दी, इलाकाई सलामती, मौसमियाती तब्दीली और टेक्नोलॉजी समेत दीगर मौज़ूआत पर गुफ्तगू की गई। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ भी भारतीय हम मनसब की दावत पर ऑनलाइन इस इजलास में शरीक हुए। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने अपने खिताब में कहा कि दहशतगर्दी किसी भी किस्म की हो, हर सतह पर काबिल मज़म्मत है। कोई भी मुल्क इस मामले को डिप्लोमेटिक पॉइंट स्कोरिंग के लिए इस्तेमाल न करे। खित्ते में दोस्ताना रवाबित के फ़रोग के लिए तमाम तस्फिया तलब मसाइल हल होने चाहिए। वज़ीर आज़म ने मौसर मवासलाती राबितों को खित्ते के अमन, तरक्की और खुशहाली की ज़मानत करार दिया और कहा यह कि CPEC एक गेम चेंजर की हैसियत रखता है। पुरअमन और मुस्तहकम अफगानिस्तान खत्ते बल्कि आलमी अमन और इस्तेहकाम के लिए नागुज़ीर है। चीन के सदर शी जिनपिंग ने अपने खिताब में इलाकाई अमन के तहफ़्फ़ुज़ और मुश्तरका सलामती को यकीनी बनाने की कोशिशों पर जोर दिया। अच्छा नाज़रीन, SCO जनूब और वस्त एशिया में फैली एक बहुत बड़ी तंजीम है और इसके क़याम का जो मकसद है वो शिद्दत पसंदी का खात्मा और खित्ते को दहशतगर्दी से पाक करना था। ईरान की मुस्तकिल रुकनीत के बाद इसके रुकन ममालिक की तादाद अब 9 हो चुकी है, जबकि अफगानिस्तान, बेलारूस और मंगोलिया मुबस्सिर रुकन ममालिक हैं। रूसी सदर पुतिन ने अपने खिताब में बेलारूस को मुस्तकिल रुकन बनाने की मुकम्मल हिमायत की है। इस इजलास में पाकिस्तान, चीन और रूस के अलावा किन ममालिक के सरबराहान ने खिताब किया और कौन से मौज़ूआत और मसाइल पर रोशनी डाली गई है, इस हवाले से पहले आप रिपोर्ट देखिए। फिर मेरे साथ हुमायूं खान साहब मौजूद होंगे, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं, माहिर हैं इंटरनेशनल अफेयर्स के, उनसे बात करेंगे। शंघाई ताउन तंजीम के 23वें इजलास में रुकन और मुबस्सिर ममालिक ऑनलाइन शरीक हुए। इजलास का मकसद ईरान को रुकनियत देना और बेलारूस की शमूलियत की राह हमवार करना था। शंघाई ताउन तंजीम के सरबराहान मुमलिकत की कौंसिल से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा कि SCO अक़वाम मुत्तहिदा के इलाकाई खुद मुख्तारी और अवाम के हक़ खुद इरादियत के उसूलों का आइनादार है। मुल्क के दरमियान दोस्ताना ताल्लुकात के लिए हमें इन उसूलों का एहतराम करना होगा। दहशतगर्दी के खात्मे में पाकिस्तान की कुर्बानियां सबसे ज्यादा हैं। किसी मुल्क को अपने सियासी झंडे की तकमील के लिए मजहबी अक़लियतों को निशाना नहीं बनना चाहिए। We must ensure for these universally recognized principles within the SCO borders for friendly relations among the nations. The UN Security Council resolutions offer us a workable framework for these resolutions of some long-standing disputes in the region. These must be addressed to immediately and settled amicably before it's too late. वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का कहना था कि आलमी बिरादरी को मकबूजा कश्मीर में इंसानी हुकूक की पामाली के खिलाफ आवाज उठाना होगी। आलमी अमन के लिए लोगों के हक़ खुद इरादियत को यकीनी बनाना होगा। सलामती कौंसिल की करारदादों के मुताबिक खित्ते में देरीना तनाज़ात का हल किया जाना चाहिए। The hydra-headed monster of terrorism and extremism, whether committed by individuals, societies or states, must be fought with full vigor and conviction. वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि पुरअमन और मुस्तहकम अफगानिस्तान न सिर्फ खित्ते बल्कि आलमी अमन व इस्तेहकाम के लिए नागुज़ीर है। अफगानिस्तान में इस्तेहकाम के मुश्तरका मकासद के हुसूल के लिए सबको काम करना होगा। SCO खित्ते में दुनिया की निस्बत गुर्बत की शरह सबसे ज्यादा है। पाकिस्तान की तजवीज़ पर तख़फ़ीफ़ गुर्बत के लिए स्पेशल वर्किंग ग्रुप का क़याम एक अहम पेशरफ्त है। चीन के सदर शी जिनपिंग ने अपने खिताब में इलाकाई अमन के लिए तहफ़्फ़ुज़ और मुश्तरका सलामती को यकीनी बनाने की कोशिशों पर जोर देते हुए कहा कि मसाइल को बातचीत के जरिए हल किया जाना चाहिए। खित्ते में तवील मुद्दती अमन और इस्तेहकाम का हुसूल तमाम रुकन ममालिक की बुनियादी जिम्मेदारी है। चीन आलमी सलामती के इक़दामात पर अमल दरामद के लिए तमाम फरीकों के साथ मिलकर काम करने के लिए तैयार है। उन्होंने फ़ौरन के रुकन ममालिक पर जोर दिया कि इक़्तिसादी बहाली की कोशिशों को तेज करना चाहिए। अमन, तरक्की और जीत के ताउन का तारीखी रुझान रुक नहीं सकता। रूसी न्यूज एजेंसी के मुताबिक सदर पुतिन ने SCO के इजलास से खिताब में बेलारूस की तंजीम में शमूलियत की हिमायत की। उन्होंने कहा कि बेलारूस की शमूलियत से हमारे अहम पार्टनर और करीबी इत्तेहादी की तंजीम की सरगर्मियों पर मुस्बत असर डालेगी। उन्होंने 24 जून को वैगनर ग्रुप की मुख्तसर बगावत से मुताल्लिक गुफ्तगू करते हुए कहा कि रूस के शहरी हालिया मुसल्लह बगावत की कोशिशों के खिलाफ मुत्तहिदा महाज के तौर पर एक साथ खड़े हैं। इस सूरत हाल में भी रूस तेजी से तरक्की कर रहा है
اور روسی عوام پہلے سے کہیں زیادہ متحد ہیں۔ اجلاس سے دیگر رکن ممالک کے سربراہان نے بھی خطاب کیا۔ بالکل جی، ہمایوں خان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں شنگھائی تعاون تنظیم کے اس اہم سربراہی اجلاس کے حوالے سے بات کرنے کے لیے۔ السلام علیکم ہمایوں صاحب۔ جی وعلیکم السلام۔ اچھا ہمایوں صاحب، پہلے تو بہت شکریہ آپ جوائن کر رہے ہیں۔ یہ جو ہم بار بار کہتے ہیں کہ یہ اجلاس بہت زیادہ اہم ہے، تو پہلے میں چاہوں گی کہ مجھے اور میرے ناظرین کو اس سے پہلے جو اس کے مختلف اجلاس منعقد ہوتے رہے ہیں اس حوالے سے بتائیے گا کہ اس میں کیا فیصلے ہوئے اور آیا ان فیصلوں پر عمل درآمد ہوا؟ کہیں اس خطے میں کسی ملک میں دہشت گردی جو ہے وہ کم ہوئی ہو، ختم ہوئی ہو اس اجلاس کے ہونے سے، اس سے پہلے جو ہوتے رہے؟ تھینک یو آسما۔ یہ پہلے تو یہ سمجھنے کی کوشش کریں کہ ایس سی او ہے کیا۔ اس وقت ایس سی او کو اگر ہم اس کی انٹائرٹی میں لیں تو دنیا کی 40% کی جو آبادی ہے وہ اس خطے کے اندر ہے۔ تقریباً 1/3 دنیا کی جو جی ڈی پی ہے وہ ان ممالک کا حصہ ہے جو کہ اس کا حصہ ہیں، جس سے اس تنظیم کی افادیت اور اس کی پوٹینشل جو ہے دنیا کے سامنے نظر آتے ہیں۔ 1996 میں شنگھائی 5 کے نام سے شروع ہونے والی یہ جو تنظیم ہے، 2001 میں اس کو ایس سی او کا نام دیا گیا اور پھر اس کے جو ممبران ہیں وہ مختلف دورائے کے اوپر بڑھتے گئے۔ 2017 میں انڈیا اور پاکستان بڑھے، ابھی ایران کو اس کی مستقل رکنیت دے گی اور اگلے سال جب اگلا سمٹ جب ہوگا ہیڈ آف اسٹیٹ کا تو اس میں بیلاروس کو دے دی جائے گی۔ پھر آج جو ہے جب تقریر ہوئی تو اس کے اندر 4 اور ممالک جس میں میانمار ہے، بحرین ہے، کویت ہے، مالدیوز ہے اور یو اے ای ہے، 5 ممالک ان کو ڈائلیگ پارٹنرز کا حصہ جو ہے درجہ دیا گیا۔ تو اس حساب سے انتہائی سگنیفیکنٹ تنظیم ہے۔ اس کے مین مقاصد جو 3 تھے جو آپ نے اپنی رپورٹ کے اندر بھی جس کا ذکر کیا اور ابتدائی میں بھی، سیپریٹزم، ایکسٹریمزم اور ٹیررزم جو تھا، یہ 3 مین مقاصد تھے۔ لیکن اوور دا پیریڈ آف 20 ایئرز اس نے ایک اکنامک انٹیگریشن کا جو ہے وہ روپی جو ہے دھار لیا ہے۔ اب یہ خطے کی جو 40% آبادی ہے اس کو آپس میں کنیکٹ کرنے کی کوشش کر رہی ہے، ساؤتھ ایشیا اور سینٹرل ایشیا کو، اور اس میں پاکستان کی حیثیت بہت ہی پیوٹل ہے۔ پرائم منسٹر شہباز شریف نے آج بھی اپنی تقریر میں جو ہے بیلٹ اینڈ روڈ کے بعد چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور کا ذکر اس لیے کیا کہ ہم ایک ایسی جگہ پہ ہیں جہاں سے ہم سینٹرل ایشیا کو ساؤتھ ایشیا کے ذریعے کنیکٹ کر سکتے ہیں۔ تو اس حساب سے بہت اہمیت کا حامل ہے۔ جہاں تک آپ کا یہ سوال تھا کہ دہشت گردی کم ہوئی ہے، یعنی اس کے اندر بہت زیادہ اس تنظیم کا ایک اور بہت بڑا اہم حصہ ہے یا رکن ہے یا اس کا جو سٹرکچر ہے اس کو کہا جاتا ہے ریجنل اینٹی ٹیررزم سٹرکچر، ریٹس کے نام سے، جس کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر بھی آج اس میں شامل تھے۔ تو یہ وہ میکنزم ہے جس میں ان ممالک نے آپس میں انفارمیشن گیدرنگ کرنی ہے، انفارمیشن انٹیلیجنس شیئرنگ کرنی ہے، اور مختلف ایکسرسائزز ہیں جو دہشت گردی کے خلاف ان ممالک نے آپس میں مل کے ٹرانس نیشنل کرائمز کو روکنے کے لیے۔ تو میرا خیال ہے کہ اگر آپ اس کی 20 سال کی ٹریجیکٹری دیکھیں تو اس میں کوآپریشن بہت حد تک بڑھی ہو۔ پھر تیسرا اس کا ایک بہت بڑا حصہ، تیسرا تو خیر نہیں لیکن ایک بہت بڑا اہم حصہ ہے، وہ ہے افغانستان کانٹیکٹ گروپ جو ہے اس تنظیم کے وہ ممالک جو افغانستان کے ریجنل یا نیبرنگ کنٹریز ہیں وہ مل کے یہ فیصلہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ایسے کون سے اقدامات کیے جائیں جس سے افغانستان کے اندر جو حالات ہیں، جس میں دہشت گردی ہے، جس میں وہاں کی اکنامک سچویشن ہے، وہاں کے 40 ملین کے قریب جو لوگ ہیں ان کی زندگی کو بہتر بنایا جائے۔ اور افغانستان جو پچھلے 20-22 سال سے ایک کانفلکٹ کی صورتحال کے اندر گھرا ہوا ہے، کہاں سے اور وہ کیسے نکلے، کیونکہ افغانستان بھی بڑی پیوٹل سچویشن میں ہے جو کہ پاکستان کے راستے سینٹرل ایشیا کو ملانے میں سب سے شارٹسٹ اور کلوزسٹ لنک ہے۔ افغانستان کی بات ہوتی ہے اور یہاں جس طرح سے وزیر اعظم پاکستان نے فرمایا کہ کسی کو بھی اس معاملے کو پوائنٹ اسکورنگ کے لیے استعمال نہیں کرنا چاہیے ہے کسی بھی ملک کو، ان کا اشارہ کس ملک کی جانب تھا یہ سبھی جانتے ہیں۔ ہم کھل کے بھی تھوڑا بات کر لیتے ہیں۔ بھارت کا میں ذکر کر رہی ہوں کہ جس طرح سے بھارت دوسرے ممالک کی جو سرزمین ہے ہمایوں صاحب اس کو دہشت گردی کے لیے استعمال کرتا ہے کچھ اور ممالک کے اندر، افغانستان کی سرزمین اس کے لیے بہت زیادہ بار استعمال ہوئی ہے بھارت کی جانب سے، اور اس کے ٹھوس شواہد پاکستان فراہم بھی کر چکا ہے، بہت سارے ممالک کے ساتھ بھی شیئر کر چکا ہے، اقوام متحدہ کے پلیٹ فارم پر بھی دیے جا چکے ہیں۔ تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو اجلاس ہے اس میں جو آپسی اس طرح کے بڑے اختلافات ہیں ان کو بھی ایڈریس کیا جا سکتا ہے، براہ راست ایڈریس کیا جانا چاہیے، وہ وقت آ چکا ہے؟ جی بالکل، ایبسولوٹلی۔ میرا خیال ہے کہ اب ہم جو پچھلے 3-4 سالوں کے اندر دنیا کے اندر جو ڈراسٹک چینجز ہو رہی ہیں اس کو دیکھا جائے، جو جنگیں اس وقت جو ہے دنیا کے اندر لڑ رہی ہیں، پرٹیکولرلی جو روس اور یوکرین کی جو جنگ ہے، اس کے بعد کووڈ-19 سے ہم جب نکلے اور جو اکنامک میلٹ ڈاؤن ہوا پوری دنیا کا، سپلائی چین ڈسٹرپشن ہوئی، دہشت گردی کی دوبارہ جو لہر اس وقت جو ہے اس خطے کے اندر آ رہی ہے،
اس میں پرائم منسٹر نے جو ہے نا 3 چیزوں کا کیا کہ انہوں نے کہا کہ کوئی بھی انڈیویجول دہشت گردی، کوئی بھی سوسائٹل دہشت گردی یا کوئی بھی اسٹیٹ دہشت گردی جو ہے اس کو بالکل قبول نہیں کیا جائے گا، اور اس کے خلاف تمام ممالک کو مل کے کوشش کرنی ہے. آبویسلی اشارہ اس میں کشمیر کے اندر مسلمانوں کے اوپر جو ظلم و بربریت ہو رہی ہے انڈیا کی طرف سے اس کے اوپر اشارہ تھا، اور اس کے علاوہ جو ہے ریلیجس مائنورٹیز کا انہوں نے بڑا ذکر کیا، اسلاموفوبیا کا کیا، زینوفوبیا کا کیا، ایکسٹریمزم کا کیا، جو کہ اس آرگنائزیشن کی بیسز ہیں. تو میرا خیال ہے ایسے ممالک جو دہشت گردی میں پاکستان کا رول پوری دنیا سراہ رہی ہے، ہم نے 1 لاکھ کے قریب جو ہے وہ جانوں کا نذرانہ پیش کیا ہوا ہے دنیا کی دہشت گردی کی جنگ کے اندر. تو میرا خیال ہے پاکستان کے وزیر اعظم کا اس فورم کے اوپر آ کے یہ بات کرنا، اور پھر اس کو سراہا بھی گیا، یہ بھی نہیں کہ انہوں نے پھر اس کے بعد انہوں نے کہا کہ ریجنل اینٹی ٹیررزم سٹرکچر جو اس آرگنائزیشن کا حصہ ہے اس کو آگے بڑھ کے کولیبریٹو میکنزم کے ذریعے ان چیزوں کو روکنا پڑے گا. تو میرا خیال ہے ایک تو اشارتاً بڑی کھل کے انہوں نے بات کی، اور دوسری باقی ممالک نے اس چیز کو انڈورس کیا کہ دہشت گردی ایک ایسا مینس ہے جس کو اب برداشت نہیں کیا جائے گا. اگر وہ اسٹیٹ کر رہی ہے اپنی عوام کے خلاف یا آکوپیشنل عوام کے خلاف، اس کو بھی نہیں کیا جائے گا. اور یہ جب تک اور بار بار اس کو دہرایا نہیں جائے گا انٹرنیشنل فورم کے اوپر تو اس میں کمی نہیں آئے گی، اس میں بڑھوتی آئے گی. آپ کو لگتا ہے کہ ابھی اگر دہرایا جا رہا ہے تو بھارت کچھ اپنی ذمہ داریاں نبھائے گا، اس معاملے کی امپورٹنس کو سمجھے گا؟ کیونکہ وہاں تو ہوتا یہ ہے کہ جو جس قدر پاکستان کے خلاف عرضہ سرائی کرتا ہے، فلیگ اب جھوٹے آپریشنز کرتا ہے، فالس آپریشنز اور اس طرح کی ساری چیزیں رچاتا ہے، اس کو اتنے زیادہ ووٹ جو ہیں وہ پڑ جاتے ہیں جو بھی الیکشن وہاں پر ہو رہے ہوتے ہیں. تو آپ کو لگتا ہے کہ اس کو سیریس لیا جائے گا؟ دیکھیں یہ 2 بڑے اہم سوال ہیں. ایک جو ڈومیسٹک نیچر کا ہے وہ تو چونکہ بھارت کی ایک انٹرنل پالیٹکس ہے، اور اس کو جس طرح وہاں کی موجودہ پولیٹیکل پارٹی جو موجودہ گورنمنٹ ہے جس طرح وہ اس کو مینیپولیٹ کر رہی ہے یا اپنے مفاد کے لیے استعمال کر رہی ہے، دیٹس اے سیپریٹ ایشو. لیکن انٹرنیشنلی جس طرح آپ نے ابھی بھی کہا کہ پاکستان نے 2 ڈوزیر اس وقت UN کے اندر جو ہے جمع کرائے ہیں، اس کے علاوہ پاکستان کی دہشت گردی کے خلاف جو جنگ ہے اور اس میں اس کی قربانی ہے اس کو SCO کے ہر فورم پہ سراہا گیا، چائنا کی طرف سے، UN کی طرف سے، UN سیکرٹری جنرل جب پاکستان ہے ان کی طرف سے، اس کے علاوہ دنیا کے بڑے ممالک کی طرف سے. آپ نیوزی لینڈ کی پرائم منسٹر کا ذکر کرنے، یورپین یونین کے مختلف ممالک کا کرنے، جرمنی کی فارن منسٹر جب پاکستان آئی ان کا ذکر کرنے، اور بہت سارے فورم پہ اس چیز کے اوپر بات ہو چکی ہے. تو اس صورتحال کے اندر پاکستان کی پوزیشن کا اور پاکستانی ٹاپ لیڈرشپ کا بار بار اس چیز کا ادراک کرنا اور اس کو دنیا کے سامنے لے کے آنا، ایک تو ان اٹ سیلف از اے سکسیس کہ ہم چونکہ جنگ کے اندر سب سے زیادہ نقصان اٹھانے والی قوم ہے ان ٹرمز آف ہیومن لائف اور ان ٹرمز آف اکنامک، اور اس کے بعد ان فورم پہ ہائیسٹ لیول پہ اگر ہمارے وزرائے اعظم یا ہمارے جو اسٹیٹ لیڈرز ہیں اگر اس چیز کا اظہار بار بار کرتے ہیں تو دنیا سنتی ہے. اب اس وقت سوشل میڈیا کا زمانہ ہے، گلوبلائز ورلڈ ہے، تو میرا خیال ہے کہ پرائم منسٹر نے آج جو سپیچ کی ہے وہ بہت زیادہ ایکسلنٹ ان اے سینس تھی کہ انہوں نے تمام جو 8، 10 یا 12، 14 کے قریب بڑے ایشوز تھے، پاورٹی ایلیویشن، وار آن ٹیرر، اسلاموفوبیا، اس میں جو ہے نا UN کے 3 پرنسپل کا انہوں نے بڑا ذکر کیا، سوورینٹی، ٹیریٹوریل انٹیگریٹی، اور جو لوگوں کی حق خود ارادیت ہے اس کو ماننے کا جو UN کا پرنسپل ہے. تو یہ بات جب تک ہم نہیں اٹھائیں گے دنیا اس کو نہیں مانے گی، اور ہم نے اٹھانا ہے. اور میرا خیال ہے کہ پرائم منسٹر نے جو ہے نا اپنا حق لیڈرشپ کا ادا کیا آج اپنی تقریر کے اندر. اچھا، ہمارے پرائم منسٹر نے کیا کہا، کیوں کہا، کیا بیک گراؤنڈ تھا، اس پر ہم نے بات کی ہے. لیکن چینی صدر نے بھی بڑا اہم یہاں پر خطاب کیا ہے، اور اس خطاب کے دوران کہنا ان کا یہ تھا کہ اس خطے کے اندر جو بیرونی مداخلت ہے اس سے اس خطے کے ممالک کو چوکنا رہنا ہوگا. ایک تو یہ کہ کن قوتوں کی جانب وہ اشارہ کر رہے تھے، یہ تھوڑا اگر آپ ہمارے لیے بیان کر سکیں. اور پھر چوکنا رہنے سے ان کی کیا مراد ہے؟ کیا ان سب کو مل کر آپسی کوئی ایسی فورس بنا لینی چاہیے ہے، یا آپسی جو معیشت ہے اس کو مل کر اتنا اسٹرانگ کر لینا چاہیے؟ دیکھیں یہ جو چائنیز پریزیڈنٹ شی جن پنگ ہے ان کا جو ایڈریس تھا وہ بھی بڑا ہی میننگ فل تھا، اور جس چیز کا آپ ذکر کر رہی ہیں اس میں ایک تو سب سے بڑا اشارہ جو ہے وہ یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ کی طرف تھا کہ ایک گلوبل سپر پاور ہونے کی حیثیت سے جو کہ اس کی رسپانسبلٹیز بنتی ہیں اس کو وہ فلفل نہیں کر رہا، بجائے اس کے کہ اب چین نے دیکھیں 3 بڑے انیشیٹیوز جو ہیں وہ پچھلے چند سالوں میں لانچ کیے ہیں. بیلٹ اینڈ روڈ کی میں بعد میں بات کروں گی، یہ 10 سالہ پروجیکٹ، لیکن ریسنٹ ہسٹری کے اندر ایک گلوبل سیکیورٹی انیشیٹو ہے. یہ وہ انیشیٹو ہے جس کی وجہ سے انہوں نے ابھی جو چند ماہ پہلے سعودی عربیہ اور ایران کے اندر ایک روپروچما کیا. اس کے علاوہ گلوبل ڈیولپمنٹ انیشیٹو ہے، اور پھر گلوبل سویلائزیشن انیشیٹو ہے. دیٹس آلسو ویری امپورٹنٹ، جس کے اندر انہوں نے کہا کہ انکلوسیونیس کو ہم کس طرح پروموٹ کریں گے، کو ایگزسٹنس امنگ آل سویلائزیشن.
امریکہ کی جو ہے اگر آپ اکیڈیمیا کی بات کریں تو وہاں کلیش آف سویلائزیشن کی بات کی گئی اور مختلف جو ہے سویلائزیشن کو آپس میں لڑانے کی جو ہے نا ایک فارمولہ دے گیا. چین کہتا ہے کہ تمام ممالک کے اندر انف سپیس ہے کہ سارے اپنی اپنی جگہ پہ رہ کے آپس میں کوآپریٹ کر سکتے ہیں. تو ان تینوں کی انیشیٹو کو لیں اور بیلٹ اینڈ روڈ کو لیں, اور آپ نے جو سوال کیا اس میں اشارہ بڑا کلیئر تھا کہ یو ایس اور پھر اپنے الائز کے ساتھ, جس میں سب سے بڑا الائے خطے میں اگر آج دیکھا جائے تو وہ انڈیا ہے, وہ ایسی پالیسیز کو پروموٹ کرنے کی کوشش کر رہا ہے جو کہ ون ون سچویشن نہیں کرتی, ون لوز کرتی ہیں. آپ آئیدر ود اس اور اگینسٹ اس, اگر آپ کو پرانا وہ یاد ہو رچرڈ آرمٹیج نے جو ایک سپیچ کی تھی وار اینڈ ٹیرر جب شروع ہوئی تھی, تو یہ اسی کو دوبارہ وہ کہہ رہے ہیں کہ دوبارہ جو کولڈ وار ہے وہ پھر آ رہی ہے, اور وہ بڑا جو ایک سپر پاور ہے اپنی رسپانسبلٹیز کو بھلا کے لڑائی کی طرف زیادہ اس کا رجحان ہے. ساؤتھ چائنا سی لے لیں, افغانستان کے معاملے کو لے لیں, عراق کو لے لیں, یمن کو لے لیں, سیریا کو لے لیں, مختلف اتنی مثالیں ہیں کہ مطلب وہ ہم بات کرتے رہیں گے, پروگرام ختم ہو جائے گا. تو آج جو چینی صدر کا اس سپیچ کے درمیان جو اشارہ تھا وہ بڑا ہی واضح تھا کہ اگر جب تک ون ون سچویشن کی طرف نہیں جائیں گے, خطے میں نہ تو امن آئے گا اور نہ جو اتنی بڑی آبادی اور سویلائزیشن بڑھ چکی ہے اس کو آپ مل کے کر سکتے ہیں. بالکل. اچھا, جب ون ون سچویشن کی بات ہوتی ہے تو چائنا کی جانب سے جو بہت سارے منصوبے شروع کیے گئے ہیں وہ فوراً سے ذہن میں آ جاتے ہیں. ظاہر ان میں مفاد چائنا کا اپنا بھی ہے, لیکن چائنا یہ چاہتا ہے کہ جہاں وہ ترقی کر رہا ہے وہاں اس کے ساتھ دوسرے ممالک بھی اس خطے کے ترقی کر رہے ہوں. اس کے حوالے سے بھی آج ذکر کیا ہے وزیر اعظم نے, اور کہنا ان کا یہی تھا کہ یہ جو ہے یہ ایک گیم چینجر ہے. یہ ہم بڑے ٹائم سے سنتے چلے آ رہے ہیں, اور اس کے فوائد بھی پاکستان میں بہت ساری جگہوں پر, آپ بھی ٹریول کرتے ہیں, وی آل نو کہ بہت ساری جگہوں پر اس کو لے کر بہت ساری سڑکیں تعمیر کی گئی ہیں, بہت سارے پروجیکٹس جو ہیں وہ کام کر رہے ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ چائنا کے اس یہ جو ایک اتنا بڑا قدم اس نے اٹھایا کہ ترقی کے سفر میں سب ایک ساتھ مل کر چلیں, اس میں بھارت جیسے جو ممالک ہیں جو الزام تراشی کرتے ہیں, دوسروں کو مختلف معاملات میں الجھانے کی اور پھنسانے کی کوشش کرتے ہیں, چائنا الگ سے انہیں سمجھانے کی کوشش کرے گا کہ آپ اپنی یہ روایت جو ہے اس کو ترک کیجئے اور مل کر ترقی کریں اور ترقی کرنے دیں دوسروں کو؟ دیکھیں, یہ بڑا ہی اہم سوال ہے اور اس کا جواب بھی بڑا کمپلیکس ہے. وہ ایک اس میں ہم نہیں کہہ سکتے کہ آیا آنے والے دنوں میں ایسا ہوگا یا چائنا ایسی کوشش کر رہا ہے. چائنا کی کوششوں کی اگر ہم بات کریں تو آپ یہ جو ورچوئل سمٹ ہوا ہے جس کا آج ہم ذکر کر رہے ہیں, اس کے ایک ہونے کی ایک بہت بڑی وجہ یہی تھی کہ جو انڈیا جس کے پاس صدارت ہے G20 کی بھی اور SCO کی بھی, اس میں کچھ ایسے اس نے اقدامات کیے اپنی سرشت میں کہہ لیں, غلط فہمی میں کہہ لیں, جس میں اس کو یہ فورس کرنا پڑا کہ اس کا یہ والا جو آج ورچوئل سمٹ ہوا یہ فزیکل بھی ہو سکتا تھا, لیکن چونکہ اس نے غلط پالیسیز اپنائیں, اس نے اروناچل پردیش میں کرنے کی کوشش کی, G20 کا سمٹ اس نے جو ہے ٹورزم کا سری نگر میں کرنے کی کوشش کی, جس میں تمام ممالک نے, بلکہ بڑے ممالک نے اس کو انکار کیا. اس سے اس کو یہ ریئلائزیشن ہوئی کہ یہ جو وہ حرکتیں کر رہا ہے کسی بھی بڑی پاور کی بحث پہ یہ غلط ہیں. اب غلط کو درست کرنے کی جو کوشش ہے وہ تو شاید پرائم منسٹر مودی آنے والی جو انڈیا کی حکومت ہے وہی بہتر بتا سکتی ہے, لیکن جو دنیا کے باقی ممالک یا جس فورم کا ہم ذکر کر رہے ہیں وہ بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو جس کا آپ ابھی ذکر کر رہی تھیں اور جس کا 2-3 انیشیٹو کا میں نے کیا, وہ ون ون کوآپریشن کی طرف کہہ رہے ہیں. اور انڈیا بائی دا وے باوجود اس کے کہ وہ بیلٹ اینڈ روڈ کے مخالفت کرتا ہے, سی پیک کی مخالفت کرتا ہے, وہ چائنا کا جو ایشیا انفراسٹرکچر انویسٹمنٹ بینک ہے AAIB, اس کا سیکنڈ جو ہے لارجسٹ جو ہے کنٹریبیوٹر بھی ہے اور ڈونر بھی ہے. تو وہ باوجود اس کے کہ وہ اس کے خلاف ہے, لیکن چونکہ اس کو پتہ ہے کہ دنیا کی اگر اندر اس نے رہنا ہے تو اس نے اس میکنزم کا حصہ بننا ہے. تو میرے خیال میں ان سینس اٹس اے سکسیس کہ وہ خلاف ہونے کے باوجود وہ اس کا کسی نہ کسی طرح حصہ ہے, اور اگر آئندہ آنے والے دنوں میں وہاں پہ بہتر حکومت آئی, اس کے اس حصہ ہونے کا فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے کشمیر کے معاملے کو حل کرنے کے لیے کسی طور. جی بالکل, ایبسولوٹلی. اب دیکھیں جس طرح سعودی عربیہ اور ایران کے درمیان گلوبل ڈیفنس سیکیورٹی انیشیٹو کے تحت سعودی عرب نے ایک بہت بڑا انیشیٹو لیا. رشیا اور یوکرین کی جنگ کو ختم کرنے کے لیے انہوں نے اپنے 12 نکاتی پروگرام کا ایک ایجنڈے کا جو ہے اظہار کیا. اس کے علاوہ پیلسٹائن اور اسرائیل کے درمیان جو ہے انہوں نے جو ہے رپروچما کرنے کے لیے اپنے آپ کو ثالثی کا کیا. انڈیا اور پاکستان کے درمیان بھی اگر چائنا کوشش کرے, اور میرا خیال ہے وہ کر رہا ہے بہت سے موقعوں پہ, اور انڈیا اگر اس کو ایکسیپٹ کرتا ہے تو there is a possibility کہ آئندہ آنے والے چند مہینوں یا سالوں میں چائنا ایک بہت بہتر ثالث کے طور پہ اس کو حل کرانے کی کوششیں کر سکتا ہے. ٹھیک ہے, زبردست. یہ تو بڑا اچھا ہو جائے گا اگر اس معاملے پر سوچا جا رہا ہے کہیں نہ کہیں, اور آپ کہہ رہے ہیں کہ ایفرٹس بھی کہیں نہ کہیں
हो रही हैं, गो कि उस तरह से खुलकर नहीं है लेकिन एफर्ट्स की जा रही हैं चाइना की जानिब से। और अगर सऊदी और ईरान के माबैन इतने बड़े मसाइल जो हैं वो हल हो सकते हैं तो मेरे ख्याल में इस खत्ते के जो दो बड़े ममालिक हैं, जो दो एटमी क़ुव्वतें हैं, उनके दरमियान भी ये मामला लाज़मन हल होना चाहिए ताकि तरक्की की राह जो है उसको तेज़ी से उस सफ़र को तय किया जा सके। दीगर ममालिक की जानिब से भी बहुत शुक्रिया। हुमायूं खान साहब आप हमारे साथ मौजूद थे, सीनियर तज्ज़ियाकार, माहिर इंटरनेशनल अफेयर्स, हमारे साथ स्टूडियो में तशरीफ़ रखते थे और बात कर रहे थे हम शंघाई ताउन तंजीम की, जिसका 23वां सरबराही इजलास जो है भारत की मेज़बानी में हुआ है। हमारे PM ने भी वीडियो लिंक के ज़रिए इसमें ख़िताब किया, उसको भी हम डिस्कस कर रहे थे। आगे बढ़ जाते हैं जी, एक और जगह कश्मीर का जैसे कि जिक्र आया हुमायूं साहब से बात करते हुए, तो फ़लस्तीन की जानिब रुख करते हैं। मासूम और निहत्ते फ़लस्तीनी जो हैं नाज़रीन, वो कई दहाइयों से सेहोनी रियासत इसराइल के जुल्म और जबर का शिकार हैं और ये सिलसिला रुकने का नाम नहीं ले रहा। इजरायली फोर्सेस ने मगरबी किनारे में जनीन के पनाह गज़ीन कैंप को एक बार फिर फ़ज़ाई हमलों का निशाना बनाया है, जिनमें अब तक 10 फ़लस्तीनी शहीद और 27 से ज़ायद ज़ख्मी हो गए हैं। इनमें से मुतादिद की हालत बहुत ज़्यादा तशवीशनाक बताई जाती है। गैर मुल्की ख़बरिस्तान इदारा कहता यह है कि जनीन पर भारतीय हथियारों से कम अज़ कम 10 फ़ज़ाई हमले किए गए, जिनमें एक मिसाइल हमला भी शामिल था। जिस वक्त की कार्रवाई की गई, इसराइली फोर्सेस ने इलाके को हिसार में ले रखा था। ज़ख्मियों को बर वक्त अस्पताल पहुँचाने की भी इजाज़त नहीं दी गई, जिससे हलाकतों की तादाद बहुत बढ़ गई। 2 हफ्ते कबल भी इसराइली फोर्सेस ने इसी कैंप को निशाना बनाया था, जिसमें 6 फ़लस्तीनी शहीद और 100 के करीब ज़ख्मी हो गए थे। फ़लस्तीनी हुकाम कहते हैं कि हालिया हमलों के बाद अब तक 3000 से ज़ायद फ़लस्तीनी पनाह गज़ीन कैंप छोड़ने पर मजबूर हुए हैं। फ़लस्तीन के सदर महमूद अब्बास का कहना है कि वो इसराइल के साथ सिक्योरिटी ताउन मुअत्तल कर रहे हैं। उन्होंने अपने अवाम के लिए बैनुल-अक़वामी तहफ़्फ़ुज़ का भी यहाँ पर मुतालबा किया है। अच्छा नाज़रीन, एक जानिब हम देख रहे हैं कि हमले होते हैं और दूसरी जानिब आलमी करारदादों को बलाए ताक रखते हुए मकबूजा इलाकों में गैर कानूनी यहूदी बस्तियाँ भी आबाद की जा रही हैं। चीन की जानिब से सालिसी की पेशकश के बाद मसले फ़लस्तीन के हल की राह कब तक हमवार हो सकेगी, इस पर आज हमारे पास एक रिपोर्ट है, आपको दिखाते हैं। फलस्तीन के मगरबी किनारे में जैनन का पनाहगुज़ीन कैंप एक बार फिर फिजाई हमलों की जद में है, जिनमें अब तक कम से कम 10 फलस्तीनी शहीद और 27 जख्मी हो गए हैं। जख्मियों में से 8 की हालत तशवीशनाक बताई जा रही है। आलमी खबरसां इदारे के मुताबिक नेतन्याहू के वज़ीर-ए-आज़म बनने के बाद से इसराइल की जारहियत में इजाफा होता जा रहा है और ताज़ा कार्रवाइयों में इसराइली फौज ने मगरबी किनारे में जैनन पनाहगुज़ीन कैंप पर एक बार फिर फिजाई हमले किए हैं। ऐनी शाहिदीन ने गैर मुल्की खबरसां इदारे को बताया कि जैनन पर कम अज कम 10 फिजाई हमले किए गए हैं, जिनमें से एक मिसाइल हमला था। इस दौरान इसराइली फोर्सेस की दर्जनों बख्तर बंदगाड़ियों ने जैनन के पनाहगुज़ीन कैंप को चारों तरफ से घेरे में लिए रखा। शहीद होने वाले नौजवानों को बर वक्त अस्पताल पहुंचाने की इजाजत दी जाती तो जानें बचाई जा सकती थी, लेकिन बख्तर बंदगाड़ियों के हसार के बायस जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल करने के लिए एम्बुलेंसों को भी रास्ता नहीं मिल सका। कई जख्मियों को मकामी अफराद ने अपनी मदद आप के तहत तिब्बी इमदाद फराहम की। फलस्तीनी वजारत सेहत के मुताबिक 5 में से 4 नौजवान फिजाई हमले में, जबकि एक 21 साला नौजवान मोहम्मद हसनैन को इसराइली फौज ने गोली मार कर शहीद किया। शहीद होने वालों में से 8 अफराद की शनाख्त नहीं हो सकी। खैर मुल्की खबरसां इदारे के मुताबिक यह अपनी नौयत का दूसरा वाक़या है कि पनाहगुज़ीन कैंप और मकबूजा मगरबी किनारे को निशाना बनाया गया है। गुज़िश्ता माह 22 जून को भी इसराइली फौज ने पनाहगुज़ीन कैंप में फिजाई हमला किया था, जिसमें 6 फलस्तीनी शहीद और 90 से ज़ायद जख्मी हो गए थे। अक़वाम मुत्तहिदा ने जैनन में इसराइल की जानिब से जदीद फौजी हथियारों के इस्तेमाल पर तनकीद करते हुए कहा कि पनाहगुज़ीन कैंप में हालात काफी कशीदा हैं। दूसरी जानिब इसराइल ने फलस्तीन के मकबूजा इलाकों में मजालिम और हमलों के बाद यहूदी आबादकारी का अमल तेज करते हुए अल जलील में नई बस्ती के कयाम का ऐलान किया, जिसमें से 5 यहूदी खानदान आबाद होंगे। दूसरी जानिब बैनुल अक़वामी तज्ज़ियाकारों का कहना है कि इसराइल के लिए अमरीका की गैर मुतज़लज़ल हिमायत से मकबूजा मगरबी किनारे में फलस्तीनियों पर इसराइली हमलों को तक़वियत मिल रही है। फलस्तीन की सदर महमूद अब्बास का कहना है कि वो इसराइल के साथ राब्ते मुअत्तल कर रहे हैं। साथ ही उन्होंने अपने अवाम के लिए बैनुल अक़वामी तहफ़्फ़ुज़ का भी मुतालबा किया है। इसराइली फोर्सेस के फिजाई और ज़मीनी हमलों के दौरान अब तक हज़ारों निहत्ते और बेगुनाह फलस्तीनी शहीद
اور لاکھوں زخمی ہو چکی ہیں۔ رواں سال کے آغاز سے اب تک جنن اور مغربی کنارے سمیت مختلف علاقوں میں اب تک اسرائیلی فوج کی ظالمانہ کارروائیوں میں 173 فلسطینی شہید اور سینکڑوں شدید زخمی ہو چکی ہیں۔ شہید ہونے والوں میں معصوم بچے بھی شامل ہیں۔ امت مسلمہ کی جانب سے اسرائیلی فورسز کے حملوں کی شدید مذمت کی جا رہی ہے۔ ابھی رخ کریں گے سویڈن کا، جہاں قرآن پاک کی بے حرمتی کے دلخراش واقعے پر امت مسلمہ سراپا احتجاج ہے۔ اس واقعے سے پوری دنیا کے مسلمانوں کے دل آزاری اور توہین ہوئی ہے۔ اسلامی تعاون تنظیم نے مقدس کتاب کی بے حرمتی کو سنگین جرم قرار دیا ہے۔ واضح پیغام بھی دیا کہ قرآن پاک اور پیغمبر اسلام کی توہین برداشت نہیں کی جا سکتی۔ آزادی اظہار کے نام پر مذہبی توہین کا حق کسی کو نہیں۔ یہ مطالبہ بھی کیا گیا کہ امن و امان کی صورتحال کو کشیدہ بنانے والے عناصر کو کٹہرے میں لایا جائے۔ پوپ فرانسس اور یورپی یونین نے بھی مقدس کتاب کی بے حرمتی کے واقعے کی شدید مذمت کی ہے۔ پوپ فرانسس کا کہنا تھا کہ کسی بھی عقیدے کے ماننے والوں کی دل آزاری ناقابل برداشت ہے۔ قرآن پاک کی بے حرمتی کے معاملے پر اقوام متحدہ کے انسانی حقوق کونسل کا ہنگامی اجلاس طلب کیا گیا ہے۔ انسانی حقوق کونسل کے ترجمان کے مطابق یہ اجلاس پاکستان کی درخواست پر بلایا گیا ہے۔ ممکنہ طور پر سلامتی کونسل کا اجلاس رواں ہفتے کے آخر میں ہوگا۔ ناظرین، سویڈن کی حکومت نے قرآن کریم کی بے حرمتی کے واقعے کو انفرادی قرار دے کر مسترد کیا ہے، لیکن اس واقعے سے قبل اس کی باقاعدہ اجازت کیوں دی گئی؟ اس معاملے پر سویڈش حکومت خاموش ہے۔ اس سنگین واقعے اور اس پر ہونے والے رد عمل کے حوالے سے آپ کو ایک رپورٹ دکھاتے ہیں۔ سویڈن میں ایک عیدگاہ کے باہر قرآن کی بے حرمتی اور اس کے لیے حکومت کی اجازت کے خلاف عالم اسلام سراپا احتجاج ہیں اور دنیا بھر میں مظاہروں کا سلسلہ جاری ہے۔ OIC کی ایگزیکٹو کمیٹی کا ہنگامی اجلاس جدہ ہیڈ کوارٹر میں ہوا۔ اجلاس میں پاکستان، اردن، انڈونیشیا، ملائیشیا، آذربائیجان، متحدہ عرب امارات، بحرین سمیت رکن ممالک کی ایگزیکٹو کمیٹی کے ارکان شریک تھے۔ OIC کے سیکرٹری جنرل حسین ابراہیم طاہا کا کہنا تھا کہ قرآن پاک اور پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بے حرمتی کو کسی صورت برداشت نہیں کیا جا سکتا۔ اس کے لیے بین الاقوامی قانون کی فوری اطلاق کی ضرورت ہے جو منافرت کو پھیلنے سے روکتا ہے۔ انہوں نے زور دیا کہ ایسے واقعات کی روک تھام کے لیے تمام اسلامی ممالک مشترکہ حکمت عملی اپنائیں اور ٹھوس اقدامات کریں۔ وزیراعظم پاکستان محمد شہباز شریف نے OIC کے فیصلے کی تائید کرتے ہوئے کہا کہ واقعے میں ملوث عناصر کے خلاف بھرپور کارروائی ہونی چاہیے۔ پاکستان مطالبہ کرتا ہے کہ سویڈن حکومت ایسے واقعات کی روک تھام کے لیے اقدامات کرے۔ سویڈن میں جو ایک انتہائی قبیح واقعہ ہوا ہے اور قرآن کریم کی ایک مرتبہ پھر جو بے حرمتی کی گئی ہے، پوری ملت اسلامیہ، پاکستانی قوم اور حکومت پاکستان اس کی ایک مرتبہ پھر بھرپور شدت سے اس کی مذمت کرتی ہے، اور ہمارا یہ مطالبہ ہے کہ فی الفور بغیر کسی تاخیر کے مجرموں کے خلاف بھرپور کارروائی کی جانی چاہیے۔ پاکستان سمیت عراق، ایران، سعودی عرب اور مشرق وسطیٰ کے دیگر ممالک نے اس واقعے کی بے حرمتی کی مذمت کرتے ہوئے خبردار کیا کہ اس طرح کا عمل دنیا بھر کے مسلمانوں کے جذبات کو ٹھیس پہنچاتا ہے۔ سعودی عرب نے سویڈن کے سفیر کو وزارت خارجہ طلب کر کے اسٹاک ہوم واقعے کو سنگین جرم قرار دیتے ہوئے انتہا پسند شخص کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کیا۔ مراکش نے اس پر سخت رد عمل دیتے ہوئے سویڈن سے اپنے سفیر کو غیر معینہ مدت کے لیے واپس بلا لیا۔ ایران نے اس بے حرمتی کو اشتعال انگیز، ناجائز اور ناقابل قبول قرار دیا ہے اور سویڈن میں اپنے نئے سفیر کو احتجاجاً نہ بھیجنے کا فیصلہ کیا ہے۔ مصر نے واقعے کو نسل پرستانہ قرار دیا۔ عراق نے سویڈن حکومت سے مطالبہ کیا کہ وہ ملزم کو حوالے کریں تاکہ ان کے خلاف عراق کے قوانین کے مطابق کارروائی کی جا سکے۔ ترک صدر رجب طیب اردوان نے واقعے پر سویڈن کو تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا کہ انقرہ کبھی بھی اشتعال انگیزی یا دھمکی کی پالیسی کے سامنے نہیں جھکے گا۔ دوسری جانب یورپی یونین نے بھی قرآن کی بے حرمتی کے عمل کو مسترد کرتے ہوئے کہا کہ یہ واقعہ جارحانہ، بے عزتی اور واضح طور پر اشتعال انگیزی پر مبنی ہے۔ یورپی یونین کی جانب سے جاری اعلامیہ کے مطابق یورپی یونین مذہب، عقیدے اور اظہار رائے کی آزادی کے لیے کھڑی ہے۔ نسل پرستی، نفرت انگیزی، عدم برداشت کی یورپ میں کوئی جگہ نہیں۔ وقت آ گیا ہے باہمی فہم و تفہیم اور احترام کے لیے ایک دوسرے کے ساتھ کھڑے ہو جائیں۔
अमेरिका ने भी वाक़ये की मजम्मत की और कहा कि एहतजाज की इजाज़त देना इजहार राय की आज़ादी थी, लेकिन ये आज़ादी ऐसे वाक़यात की इजाज़त नहीं है। मुस्लिम मुल्कों समेत आलमी सतह पर सख्त रद्द-अमल के बाद स्वीडन ने कुरान पाक की बेहुरमती के वाक़ये को इनफरादी करार देकर मुस्तरद कर दिया। नाज़रीन, अमेरिका जैसे बड़े और सिक्योरिटी के लिहाज से मजबूत समझे जाने वाले मुल्क में भी इंसानी जान गैर महफूज होकर रह गई है, क्योंकि आए रोज़ किसी न किसी रियासत में फायरिंग के वाक़यात हो रहे होते हैं। 2 दिनों के दौरान 2 रियासतों में फायरिंग से 8 अफराद हलाक हुए हैं। ये पहला वाक़या जो है ये अमरीकी शहर फिलाडेल्फिया में पेश आया, जिसमें 5 अफराद हलाक और 2 बच्चे ज़ख्मी हो गए। जबकि नाज़रीन, टेक्सास में भी नामालूम शख्स ने एक पार्टी में शरीक अफराद पर गोलियों की बौछार कर दी, जिसमें 3 अफराद हलाक और 8 के करीब ज़ख्मी हो गए हैं। अच्छा नाज़रीन, कई अमरीकी रियासतें हैं जहां इस असलहे का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है। तालीमी इदारे भी इन वाक़यात से महफूज नहीं हैं। अमरीकी खबरसां इदारे के मुताबिक 1 दहाई के दौरान अमरीका में फायरिंग के वाक़यात में 14,000 से ज़ायद अफराद हलाक हो चुके हैं और रवां बरस के पहले 6 माह में सिर्फ वाशिंगटन की बात करें तो वहाँ 100 से ज़ायद अफराद कत्ल कर दिए गए। घरेलू तशद्दुद, गिरोहों की कार्रवाई और इंतकाम जैसे मामलात इन वाक़यात के मुहर्रिकात साबित हुए हैं। फायरिंग के वाक़यात की रोकथाम के लिए जून 2022 में अमरीकी सेनेट ने गन कंट्रोल बिल मंजूर किया था। ताहम इसी असना में अमरीकी सुप्रीम कोर्ट ने एक केस में फैसला दे दिया कि अमरीकी शहरियों को ज़ाती दिफा के लिए आवाम में आम असलहा ले जाने का हक़ हासिल है। अमेरिका में असलहे का गलत इस्तेमाल और इससे होने वाले नुकसानात के हवाले से हमारे पास एक रिपोर्ट है, आपको दिखा रहे हैं। अमेरिकी शहर फिलाडेल्फिया में फायरिंग के एक वाक़ये में 4 अफराद हलाक और 2 बच्चे जख्मी हो गए। फिलाडेल्फिया पुलिस के मुताबिक मुश्तबा शख्स AR जैसी राइफल, हैंडगन और बुलेट प्रूफ जैकेट समेत पकड़ा गया है। मुश्तबा शख्स की जैकेट से मुतादिद मैगजीन और एक स्कैनर भी मिला है। We located 10 victims on scene. 1 victim, adult female, was pronounced deceased on the scene. 9 additional victims were transported from the scene to local hospitals. Shortly after, 20 additional victims walked into local and regional hospitals with various injuries. अमेरिका जैसे बड़े और सिक्योरिटी के लिहाज से मजबूत समझे जाने वाले मुल्क में भी फायरिंग की ऐसे वाक़यात रुकने का नाम नहीं ले रहे। रवां साल इसकी शरह खतरनाक हद तक तजावुज करती दिखाई दे रही है। अमेरिकी खबरसां इदारे के मुताबिक गन वायलेंस आर्काइव के आदाद-ओ-शुमार जाहिर करते हैं कि इस साल अब तक अमेरिका में कम अज कम फायरिंग के 340 वाक़यात हो चुके हैं, जिनमें सैकड़ों अफराद को जिंदगी से हाथ धोना पड़ा। तमाम बार स्कूल खुले तो अमरीकी रियासत टेनेसी की स्कूल के पहले दिन फायरिंग करके मुतादिद बच्चों को कत्ल कर दिया गया था। रियासत कैलिफोर्निया के शहर लॉस एंजलिस में नौजवानों को नए कमरी साल का जश्न मनाते हुए निशाना बनाया गया। रियासत अलाबामा के एक छोटे से कस्बे में एक 16 साल लड़की की सालगिरह तकरीब में फायरिंग की गई, जिसमें से 4 अफराद हलाक और 32 जख्मी हुए थे। जेल से रिहाई पाने वाले एक शख्स ने अपने वालिदैन समेत 4 अफराद को फायरिंग करके कत्ल कर दिया था। अमरीकी खबरसां इदारे के मुताबिक पिछली 1 दहाई के दौरान अमरीका में फायरिंग के इन वाक़यात में 14,000 से ज्यादा अफराद हलाक हो चुके हैं। रवां बरस के पहले 6 माह में अमरीकी दारुल हुकूमत वाशिंगटन में 100 से ज्यादा अफराद कत्ल हुए, जो कि पिछले 2 दहाइयों में बुलंद तरीन शरह है। अमरीका में पेश आने वाले इन वाक़यात के पस पर्दा महरिकात मुख्तलिफ हैं, जिनमें कत्ल, खुदकुशी, घरेलू तशद्दुद, गिरोहों की जवाबी कार्रवाई, स्कूलों या तालीमी इदारों में फायरिंग और कारोबारी मकामात पर इंतकाम लेने जैसे वाक़यात शामिल हैं। बहुत से वाक़यात में मुल्ज़मान का सुराग भी नहीं लगाया जा सका, जबकि बेशतर वाक़यात में मुल्ज़मान को मौका से या ताक़ुब करके गिरफ्तार कर लिया गया। जनवरी 2023 में कैलिफोर्निया में होने वाले फायरिंग के वाक़यात के बाद अमेरिकी सदर जो बाइडन ने एक बयान में तस्लीम किया था कि अमेरिका भर में गन वायलेंस में इजाफा हो रहा है, जिसकी रोकथाम के लिए सख्त तरीन इक़दाम किए जाने चाहिए। इससे कबल जून 2022 में अमेरिकी सेनेट से फायरिंग की वाक़यात की रोकथाम के लिए गन कंट्रोल बिल मंजूर कर लिया था, जिसे 30 बरसों में सबसे अहम कानून साजी करार दिया गया। लेकिन इसी असना में अमेरिकी सुप्रीम कोर्ट ने एक केस में फैसला दिया कि अमेरिकी शहरियों को ज़ाती दिफा के लिए अवाम में आम असलहा ले जाने का हक हासिल है। दूसरी जानिब अमेरिकी दारुल हुकूमत वाशिंगटन में 2 रोज कबल 3 धमाके हुए थे। इसके मुल्ज़िमों की गिरफ्तारी के लिए अमेरिकी हुकूमत ने अवाम से मदद की अपील कर दी और ऐलान किया है कि इत्तला देने वालों को $20,000 इनाम दिया जाएगा। रुख करेंगे सूडान का, जहां फौज और रैपिड सपोर्ट फोर्सेस के दरमियान लड़ाई जारी है। लेकिन दोनों तरफ से एक दूसरे को भारी नुकसान पहुंचाने के बहुत से दावे किए जा रहे हैं।
सूडानी फौज मुखालिफ ग्रुप पर फ़ज़ाई हमले भी कर रही है और भारी हथियारों से गोलाबारी का सिलसिला भी जहाँ जारी है। फ़ौज ने RSF की एक ड्रोन को मार गिराया, जबकि RSF ने भी सरकारी फ़ौज का जंगी तैयारा तबाह करने का दावा किया है। अच्छा नाज़रीन, गैर मुल्की खबरसां इदारे के मुताबिक दारुल हुकूमत खर्तूम में लड़ाई शिद्दत इख्तियार कर गई है, जहाँ सरकारी फोर्सेज भारी तोपखाने का इस्तेमाल कर रही हैं। जंगी तैयारों के जरिए भी मुख्तलिफ ठिकानों को निशाना बनाया जा रहा है, जिस पर RSF के एहलकार पसपा होने पर मजबूर हुए हैं। इस बमबारी के नतीजे में कई इमारतें तबाह हो गई हैं। लड़ाई में शिद्दत आने पर मुख्तलिफ इमदादी तंजीमों ने अपने दफातर बंद कर दिए हैं और मुतासिरीन को बहरा अहमर के किनारे वाक़े शहर पोर्ट सूडान में मुंतकिल किया गया है। इमदादी तंजीमों के मुताबिक सूडान के अवाम अंदरूनी खाना जंगी के बायस शदीद मुतासर हुए हैं। ऐसे में जंग को जल्द से जल्द रुकवाने और अमन को बहाल करने पर खुसूसी तवज्जो देने की ज़रूरत है। सूडान में जंग की ताज़ा तरीन सूरत हाल है क्या, और इमदादी इदारे किन खदशात का इजहार कर रहे हैं, और क्या वाक़तन कहीं इस एक बड़े जंग को जो इस मुल्क के अंदर जारी है रुकवाने की एफर्ट्स हो रही हैं, कोशिशें हो रही हैं, ये सारी चीज़ें एक रिपोर्ट में जानते हैं। सूडान में फौज और RSF के दरमियान लड़ाई जारी है। दारुल हुकूमत खर्तूम में बहरी अस्करी इलाके में सूडानी फौज ने RSF का एक ड्रोन मार गिराया। मीडिया के मुताबिक खर्तूम के शुमाली हिस्से में इतवार की सुबह लड़ाई शुरू हुई, जिसके बारे में इलाका मकीनों का कहना है कि RSF ने सूडानी फौज के ठिकानों पर हमला करने की कोशिश की। दारुल हुकूमत के शुमाली हिस्सों में फिजाई हमले किए गए और शहर के मशरिक में भारी गोलाबारी की गई। सूडानी फौज उम्मे दरमान में कॉम्बिंग ऑपरेशन के दौरान रैपिड सपोर्ट फोर्सेस के स्नाइपर्स को गिरफ्तार कर रही है। दूसरे जानिब RSF ने दावा किया है कि उसने शुमाली खर्तूम हिस्से में एक जंगी तैयारे को मार गिराया है। रिपोर्ट्स के मुताबिक आर्मी चीफ अब्दुल फतेह अल बुरहान की वफादार फोर्सेस और RSF के दरमियान 15 अप्रैल से जारी लड़ाई में तकरीबन 3000 अफराद मारे जा चुके हैं। तिब्बी खैराती इदारे डॉक्टर्स विदाउट बॉर्डर्स ने जनूबी सूडान की सरहद से मुतसिल वाइट नीड रियासत के 9 कैंपों में फंसे हुए बेघर सूडानियों की मुश्किलात के बारे में बताया कि सूरत हाल संगीन है, जबकि इंसानी हमदर्दी के लिए काम करने वाली तंजीमों का कहना है कि बीमारी और ग़िज़ाई किल्लत इन लोगों की बढ़ती हुई तादाद के लिए खतरा है जो मुसलसल लड़ाई से बेघर हो रहे हैं। अक़वाम मुत्तहिदा का कहना है कि सूडान में रिकॉर्ड 25 मिलियन अफराद को इंसानी इमदाद और तहफ़्फ़ुज़ की ज़रूरत है। खर्तूम के अलावा बदतरीन लड़ाई दारफूर के मग़रबी इलाके में हुई है, जहाँ के बाशिंदों के साथ साथ अक़वाम मुत्तहिदा, अमरीका और दीगर का कहना है कि शहरियों को RSF और इत्तेहादी अरब मलेशियाओं ने इनकी नस्ली बुनियादों पर निशाना बनाया और मारा है। यह भी अंदाजा लगाया जा रहा है कि मरने वालों की तादाद रिकॉर्ड से कहीं ज्यादा है, जबकि बहुत से जख्मी अस्पतालों तक पहुंचने से कासिर हैं। सूडान जंग ने मुल्क के पहले से ही कमजोर इंफ्रास्ट्रक्चर को मजीद तबाह कर दिया है, जिससे रहायशियों को सख्त गर्मी में पानी और बिजली की किल्लत जैसे बुनियादी मसाइल का सामना करना पड़ रहा है। दारफूर की बिगड़ती हुई सूरत हाल खित्ते की दर्दनाक तारीख की याद दहानी है, जबकि अक़वाम मुत्तहिदा के एक एहलकार ने दारफूर में मौजूदा लड़ाई में मुमकिना इंसानियत के खिलाफ नए जुर्म के बारे में भी खबरदार किया है। इमदादी तंजीमें मुतहारिफ फरीकों से अपील दोहरा रही हैं कि वो महफूज राहदारी खोलें ताकि वो जख्मियों और लड़ाई से बेघर होने वाले अफराद तक पहुंच सकें और उनकी जानें बचाई जा सकें। नाज़रीन, रिपोर्ट आपने देखी। इसके साथ ही आज के प्रोग्राम में इतना ही। कल दोबारा आपसे मुलाकात हो रही होगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और जाते जाते हमारा स्पेशल सेगमेंट चलते चलते ज़रूर देखिएगा। अल्लाह ने के बाद। अफ्रीकी यूनियन ने सोमालिया में अपने अबूरी मिशन से 2000 फौजियों की वापसी मुकम्मल कर ली। 7 फौजी अड्डों को सोमाली फौज के हवाले कर दिया है। मिशन के मुताबिक पहले मरहले में 2000 फौजियों को वापस बुलाया गया है। इस साल सितंबर तक मजीद 3000 फौजी सोमालिया छोड़ देंगे। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक सोमालिया की खाना जंगी के बाद कायम अबूरी हुकूमत की मदद के लिए अफ्रीकी यूनियन के सोमाली मिशन ने अपने फराइज गुज़िश्ता साल अफ्रीकी यूनियन के अबूरी सोमाली मिशन को सौंप दिए थे। मुख्तलिफ अफ्रीकी ममालिक के 20,000 फौजी इस मिशन में मौजूद हैं, जिनकी मुकम्मल वापसी अगले साल दिसंबर तक मुतवक्के है। बरतानिया में नेशनल हेल्थ सर्विसेज मुश्किलात का शिकार हो गई, क्योंकि डॉक्टरों ने तवील तरीन हड़ताल का ऐलान कर दिया है, जिसकी वजह से हजारों ऑपरेशंस मुलतवी कर दिए गए हैं। बरतानवी मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक नेशनल हेल्थ सर्विसेज को दरपेश मुश्किलात के सबब
जूनियर डॉक्टर 13 से 18 जुलाई तक हड़ताल कर रहे हैं, जबकि मेडिकल कंसल्टेंट्स ने भी 20 और 21 जुलाई को हड़ताल की कॉल दे रखी है। डॉक्टर्स ने तनख्वाहों में 5% इजाफा मुसरत कर दिया है और इसमें 35% तक बढ़ने का मुतालबा कर रहे हैं। तुर्की और मिस्र के दरमियान सिफारती ताल्लुकात बहाल हो गए। दोनों मुल्कों ने कई महीनों की बातचीत के बाद एक मुश्तरका बयान में इस अहम पेशरफ्त का ऐलान किया। मिस्री वजारत खारजा के मुताबिक सफीरों की तकर्री दोनों ममालिक के ताल्लुकात बहाली के लिए की गई। तुर्की और मिस्र ने अपना अपना सफीर भी मुकर्रर किया। रिपोर्ट्स के मुताबिक मिस्र ने मुल्क में अदम इस्तेहकाम पैदा करने वाली तंजीमों की हिमायत पर तुर्क सफीर को बेदखल कर दिया था, जिसके बायस दोनों मुल्कों के दरमियान सिफारती ताल्लुकात 2013 में मुनक़ता हो गए थे। सऊदी अरब ने तेल की यौमिया पैदावार में 10 लाख बैरल की रज़ाकाराना कमी में मजीद 1 माह की तोसी का ऐलान किया है। सऊदी वजारत तवानाई के मुताबिक अगस्त के आखिर तक पैदावार में कमी जारी रहेगी। इसमें मजीद तोसी भी हो सकती है। आर मीडिया के मुताबिक सऊदी अरब अगस्त 2023 के दौरान यौमिया 90 लाख बैरल तेल निकालेगा। दुनिया के 500 अमीर तरीन अफराद की दौलत में 2023 की पहली छमाही के दौरान मजमूई तौर पर 852 अरब डॉलर्स बढ़ गई और स्पेसएक्स के मालिक एलन मस्क की दौलत में सबसे ज्यादा 96.6 अरब डॉलर्स का इजाफा हुआ। दूसरे नंबर पर मीटा के चीफ एग्जीक्यूटिव मार्क ज़करबर्ग रहे, जिनकी दौलत इस अरसे के दौरान 58.9 अरब डॉलर्स बढ़ी। इसके बरक्स भारत के गौतम अडानी 6 माह के दौरान 60.2 अरब डॉलर से महरूम हो गए। आर्मी पब्लिक स्कूल एंड कॉलेज सवात की 7वीं क्लास की तालिबा आयशा अयाज ने थाईलैंड में छठी हीरोज ताइक्वांडो इंटरनेशनल चैंपियनशिप में चांदी और 2 कांसी के तमगे जीते। आयशा अयाज ने तमगे जीतने के अलावा इन मुकाबलों में मजमूई तौर पर बेहतरीन खिलाड़ी का अवार्ड भी हासिल किया। आयशा अयाज सवात की सबसे कम उम्र बैनुल अक़वामी ताइक्वांडो स्टार हैं, जिन्होंने 8 साल की उम्र से लगातार 7 बैनुल अक़वामी तमगे जीते हैं। आयशा अयाज दुबई में 2 बार गोल्ड मेडल, जबकि 2022 में थाईलैंड में 1 तलाई और 1 चांदी का तमगा हासिल कर चुकी हैं।